ونسخ الأجال، والقلوب عنده مخفية، والسر عنده علانية. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا سندنا شفينا حبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, मेरे हम सफर नौजवान साथियों, हमारी मसाजिद में नमाज पढ़ाने वाले आइम्मा हज़रात, उन्हें हमें जो कफाफ देते हैं, उसके सिलसिले में गुज़श्ता जुमा को अर्ज किया था कि इसको हम तनख्वाह न कहें, इसको हम मुआवजा न कहें, जिसको हम हदिया कहें या कफाफ कहें। तनख्वाह और मुआवजा ये एक तरह से बदल दिया जाता है और हदिया बदल नहीं होता है। नमाज पढ़ाने की, कुरान पढ़ाने की हम उजरत नहीं दे सकते हैं और न देंगे, और न नमाज पढ़ाने को या कुरान पढ़ाने वाले को न उजरत देनी चाहिए, बल्कि मुसल्लीन महले वाले, इलाके वाले, इमाम को, मकतब के मुदर्रिस को, मदरसे के मुदर्रिस को हदियतन, तोहफतन जो कुछ तौफीक हो वो पेश करें, क्योंकि इसकी शक्ल ये होती है। मस्जिद के इमाम को जो कफाफ दिया जाता है वो मस्जिद का मुतवल्ली देता है, मस्जिद का जिम्मेदार होता है, वज़ाइफ़ उसकी शक्ल तनख्वाह जैसे बन जाती है। ऐसे ही मस्जिद मदरसे के मुदर्रिस को जो कफाफ दिया जाता है वो मातमिन साहब देते हैं, वो नाजिम साहब देते हैं, और वो इकट्ठी करके पेश करते हैं। तो वो इकट्ठा करने की सूरत में मस्जिद के मुतवल्ली हो या कि मदरसे का मुदर्रिस हो, मदरसे में और मस्जिद में थोड़ा सा फर्क होता है। मदरसे में बंदा जकात भी देता है, सदका खैरात भी देता है, इमदाद भी देता है, उस इमदाद को दूसरा नाम हदिया भी दे देता है, लेकिन मस्जिद के लिए सिर्फ और सिर्फ इमदाद होती है। मस्जिद के लिए हम ज़कात नहीं दे सकते, इसलिए जब भी मस्जिद को देना हो, अगर मस्जिद के इमाम, मुअज्जिन या और जो मस्जिद के काम करने वाले जिम्मेदार हैं, उनके लिए हदिये की नियत कर रहे, उसमें हमें डबल सवाब मिलेगा।
वही तो कि बंदा जब किसी को हदिया देता है और नेक लोगों को हदिया देने का रिवाज है और नेक लोगों को बंदा खुश दिली से हदिया देता है, अहले दुनिया को अगर कोई हदिया पेश करता है तो उसके पीछे कुछ न कुछ अपनी जाती गरज होती है, लेकिन अल्लाह को जो हदिया पेश किया जाता है उसमें जाती गरज कुछ नहीं होती है। हाँ होती है जाती गरज, लेकिन वो उखरवी कि मैं इस अल्लाह वाले को जो ये टोपी हदिये में पेश कर रहा हूं, ये अल्लाह वाले इस टोपी के जरिए से जितनी नमाजें पढ़ेगा उनका सवाब ऑटोमेटिक मुझे मिलेगा। इस अल्लाह वाले को जो मैं ये कपड़े का जोड़ा दे रहा हूं, ये कपड़े का जोड़ा पहनकर जितनी नमाजें जितने नेक काम करेगा उसका सवाब मुझे भी मिलता रहेगा। दुनिया में कुछ मिले। और बास ऐसे भी होते हैं जो किसी अल्लाह वाले को हदिया पेश करते हैं, हदिया लेने वाले को पता भी नहीं होता है कि हदिया देने वाला कौन है, ये कपड़े का सूट किसने दिया है, ये टोपी किसने दी है, ये रुमाल किसने दिया है, ये 1000 रुपया का हदिया किसने भेजा है, ये पता भी नहीं होता है। और बात मालूम भी हो जाता है लेकिन देने वाले के दिल में कोई ख्याल भी नहीं होता है, मैं इस अल्लाह वाले को ये हदिया दे रहा हूँ, इसके बदले में दुनिया का ये नफा इससे लूंगा, इस बेचारे के पास दुनिया होती ही नहीं, कहां से लेगा। लेकिन इसके दिल में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा होती है, ये अल्लाह का बंदा जो नेक काम करेगा उसका सवाब मुझे मिलेगा। ठीक इसी तरीके से बंदा जब इस ईमान के लिए जो कफा इसको देना है उसमें ये हदिये की नियत करेगा, अब ये इमाम साहब जितनी नमाजें पढ़ाएगा, जितनी तिलावत करेगा, जितनी नेक बात और लोगों तक पहुंचाएगा, उस नेक बात पर जितने लोग अमल करेंगे उसके नतीजे में जितना सवाब मिलने वाला है वो सारा का सारा सवाब इस देने वाले को मिल जाएगा। मिसाल के तौर पर एक आदमी ने एक खतीब साहब को बेहतरीन चाय का कप पिलाया, सर्दी का मौसम है अदरक की चाय पिलाता है, इसको मालूम है इसके बाद ये बयान करेगा। अब ये वाइस साहब खतीब साहब मुबल्लिग साहब ये चाय पीकर आ रहा है, इसके दिल में ये राय है, ये नीयत है, ये इरादा है, इस चाय के पीने से इस बंदे के जिस्म में जो पशाशत आएगी, जो एक तरह से कुव्वत आएगी, जो एक तरह से बेहतरी आएगी, और इस चाय पीने के जरिए से जो जो हरारत इसके दिलो दिमाग के अंदर पैदा हो जाएगी, उसके नतीजे में जो अल्लाह और उसके रसूल की जो बातें ये करेगा उसका सवाब मुझे भी मिलेगा। जाहिर तौर पर इसने 5 रुपए का चाय का कप बनाया, इस बंदे ने 100, 1000, 500, 2000 जितने मजमे के सामने इस बात को बयान किया, उस हजारों या सैकड़ों के मजमे से सिर्फ एक बंदे ने अमल किया, फिर उस बंदे ने अमल किया, दूसरे तीसरे ने खुद अमल तो नहीं किया, घर जाकर बताया, आज इमाम साहब ने बताया जो आदमी जुमे के दिन दुरूद शरीफ पढ़ा करेगा उसको इतना सवाब मिला करेगा, जो आदमी जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ा करेगा उसको एक जुमे से लेकर दूसरे जुमे तक गुनाहों का कफारा हो जाएगा, जो आदमी जुमे के दिन असर की नमाज के बाद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिही व सल्लम तस्लीमा ये दुरूद शरीफ 80 मरतबा पढ़ेगा उसके 80 साल के गुनाह माफ हो जाएंगे वगैरह वगैरह। ये बातें इसने घर में जाकर अपनी आलिया को, अपने बच्चों को, अपने भाई को या यार दोस्तों को बताई, खुद इसने अमल नहीं किया, दूसरे को बताया, ये दूसरे ने अमल किया या दूसरे ने भी अमल नहीं किया, उसने तीसरे को यूं ही बता दिया, उसने चौथे को बता दिया, ये सिलसिला चलता गया, 10 बंदों ने बीच में कोई अमल नहीं किया, 11वें बंदे ने जाकर अमल किया,
بشاشت اس چائے کا کپ پلانے والے کی وجہ سے آئی تھی. لہٰذا یہ درود شریف جتنا سورہ کاف جتنا اور جتنے جمعے کی تیاری میں کرے گا یہ سارا کا سارا سب اس چائے کا پلانے والے کو مل جائے گا. چھوڑیے ایک آدمی کو کہتا خطیب صاحب کو بیان کرتے کرتے گلا بیٹھ جاتا ہے. اس نے یہ کام کیا اس نے گرم پانی لا کر رکھ دیا, گرم پانی کا گلاس رکھا. اب یہ خطیب بیان کرتے کرتے بیچ بیچ میں پانی کا انہیں گھونٹ پی رہا ہے. یہ پانی کا گھونٹ پینے کی وجہ سے اس خطیب کے گلے میں جو تری آ جاتی ہے, اس تری کی وجہ سے جو بشاشت سے یہ بول رہا ہے, اس بولنے پر جو اجر اس کو مل رہا ہے, جو اجر دوسروں کو ملنا ہے, جو عمل کرنے پر ملنا ہے, وہ سارا ثواب یہ پانی کا ایک گرم گلاس رکھنے والے کو مل جائے گا. اللہ کے یہاں تو نیکیاں لینے کے لیے معمولی سے معمولی کام بندہ کرتا ہے, ڈھیر ساری نیکیاں مل جاتی ہیں. اگر یہی بندہ یہ جو امام صاحب کو تنخواہ دینی ہے اس پر یہ ہدیہ کی نیت کرتا ہے, مجھے امام صاحب سے کوئی معاوضہ نہیں لینا, مجھے مکتب کے مدرس سے کوئی معاوضہ نہیں لینا, مجھے اس مؤذن کی اذان سے کوئی معاوضہ نہیں لینا ہے. مؤذن اذان دیتا ہے, ظاہری طور پر اس کو 2 منٹ 5 منٹ لگ جاتے ہیں, اس کی اذان کی وجہ سے کتنوں کی آنکھ کھل جاتی ہے, کتنے دکان بند کر لیتے ہیں, کتنے کاروبار بند کر لیتے ہیں. گھڑی ہونے کے باوجود وہ انتظار کرتے کہ مؤذن صاحب نے اذان دی یا نہیں دی. فجر میں مؤذن کی اذان کا انتظار رہتا ہے, ہو سکتا ہے میری گھڑی آگے پیچھے ہو, ابھی تہجد کا ٹائم چل رہا ہے, وہ تہجد پڑھتا جا رہا ہے, مؤذن نے یہاں سے اذان دی, یہ تہجد کے پڑھنے سے رک گیا کہ اب تو صبح صادق ہو گیا ہے, اب مجھے تہجد نہیں پڑھنا ہے, یہ کاروبار بند کے یا کر کے یہ آ گیا. اس مؤذن کے ایک اللہ اکبر, ایک حیال السلام, ایک حیال الفلاح کہنے کی وجہ سے یہ مسجد کی طرف آ گیا. اس مؤذن کو تو ثواب ملنا ہی ملنا ہے, وہ جو نماز پڑھنے کے لیے آ رہا ہے, اس کی اذان سن کر آ رہا ہے, اس نماز کا ثواب اس بندے کو بھی مل جائے گا, اس مؤذن کو مل جائے گا. مؤذن بندے نے مائک لگائی, اس مائک کی آواز جہاں جہاں تک جا رہی ہے, جہاں جہاں تک آواز پہنچ کر لوگ نماز کے لیے آ رہے ہیں, بیان کو سننے کے لیے آ رہے ہیں, بیان سن رہے ہیں, جو جو لوگ اس آواز کو سن کر جو بھی نیکی کام اب کر رہے ہیں, سارا ثواب اس مائک کو دینے والے کو مل رہا ہے. جب مائک کے دینے پر ثواب ملے گا, ایک سوئچ لگانے پر ثواب ملے گا, اس امام کی خدمت کرنے پر کیا اس بندے کو ثواب نہیں ملے گا؟ بہت بڑا ثواب ملے گا, اتنا ثواب ملے گا جس کا یہ تصور بھی نہیں کر سکتا ہے. لیکن اگر اسی کفاف اسی ہدیے کا نام یہ معاوضہ رکھتا ہے, یہ اجرت رکھتا ہے, تو دینے والے کے نیت میں بھی کھوٹ اور لینے والا بھی اگر معاوضہ سمجھ کے نماز پڑھ رہا ہے, اجرت کے بدلے میں نماز پڑھا رہا ہے, نماز ہی ضائع. اس لیے کہ نماز اجرت کے بدلے میں نہیں پڑھائی جاتی ہے, نماز معاوضہ لینے کے لیے نہیں پڑھائی جاتی ہے. یہاں پر یہ بات بھی عرض کر دوں, بہت ساری جگہوں پر اور یہ عام ایشو بنتا جا رہا ہے, دو طرفہ بن رہا ہے. ائمہ حضرات تنخواہوں کا مطالبہ کرتے ہیں اور ادھر سے لوگ بھی کہتے ہیں ائمہ حضرات کو تنخواہیں کم ہیں. یہ بات اپنی جگہ پر معاشرے کے اعتبار سے ٹھیک کہ امام کو کفاف کم ہے, ظاہری دنیاوی اعتبار کو دیکھ کر سوچا جائے گا اس 2000-3000 میں کچھ نہیں بنتا ہے, لیکن کیا یہ امام اس 3000 کے لیے نماز پڑھا رہا ہے؟ کیا یہ امام اس 5000 کے لیے نماز پڑھا رہا ہے؟ 2 اور 5 کی بات نہیں, اگر یہ امام 1 لاکھ روپے کے لیے بھی نماز پڑھا رہا ہے, یہ لاکھ بھی ضائع ہو گیا, نماز بھی ضائع ہو گئی. ان اللہ والوں کا, ان علماء کا کام تو رب العالمین چلاتے ہیں, دنیا نہیں چلاتی ہے, میرا پیسہ نہیں چلاتا ہے,
مسجد کے متولی کی تنخواہ نہیں چلاتے ہیں, مدرسے کے محتمین کی تنخواہ نہیں چلاتی ہے. اگر واقعی محتمین کی تنخواہ پر اس بندے کی زندگی کے چلنے کا معیار ہوتا, اگر متولی اور صدر کے تنخواہ پر اس امام کی زندگی کے چلنے کا معیار ہوتا تو یہ کبھی نہیں چل سکتا تھا. اس لیے کہ گورنمنٹ چپراسی اس زمانے کے اندر 15,000 سے کم نہیں لیتا, 20,000 سے کم نہیں لیتا, پھر بھی شور مچاتا رہتا ہے. جب ان کا 20,000 میں نہیں چل رہا ہے, اس کا 2,000 میں کیسے چلے گا؟ مگر اللہ پاک کے یہاں کمیت نہیں چاہیے, اللہ کی یہاں تو کیفیت چاہیے. یہ بندہ اس 2,000 میں برکت کی نیت کرتا ہے, اس 2,000 میں میرا اللہ ایسی برکت دے گا, یہ میرا سارا نظام چلتا رہے گا. برکت کیا چیز ہے یہ انسان کو جلدی سے سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ یہ برکت کیا چیز ہے, یہ 2,000 میں چلتا کیسے ہے. لیکن بندہ جب اللہ کی ذات عالی پر بھروسہ کر لیتا ہے تو ایک بندے کا گھر 5 افراد پر مشتمل 20,000 میں چلتا ہے اور دوسرے بندے کا 5 افراد پر مشتمل 2,000 میں چل جاتا ہے. برکت یہ ایسے سمجھ میں نہیں آتی ہے. حضرت مولانا شبہ علی تھانوی نور اللہ برکتہ نے اپنی زندگی کے اندر تقریباً 1,000 یا 1,100 کتابیں لکھی ہیں. جب ان کی وفات کے بعد ان کتابوں کا کیلکولیشن کیا گیا اور وقت کو بھی گھیرا گیا تو یہ پتا چلا بیان القرآن تقریباً 300 صفحات کی ایک کتاب اور 300 صفحات کی دوسری کتاب, 600 صفحات کی ایک کتاب انہوں نے عصر اور مغرب کے درمیان کے وقت کے اندر لکھی ہے. ظاہری طور پر یہ بات عقل میں آنے والی نہیں ہوتی ہے, لیکن اللہ پاک اس کی میں برکت کر دیتے ہیں. اور اللہ والا دیتا, اللہ دیتا کیسے جب بندہ اللہ کی ذات عالی پر بھروسہ کر رہا ہوتا ہے, پھر اللہ دیتے کیسے؟ ایک بندہ مطاف کے اندر طواف کر رہا تھا اور وہ یہ کہہ رہا تھا, اے اللہ تو جانتا ہے میں بھی بھوکا ہوں, میرے بچے بھی بھوکے ہیں اور میرے گھر کی اونٹنی بھی بھوکی ہے. اے اللہ میرا پیٹ بھرنے والا بھی تو ہی ہے, میرے بچوں کا پیٹ بھرنے والا بھی تو ہی ہے اور میری اونٹنی کا پیٹ بھرنے والا بھی تو ہی ہے. ایک دوسرا ساتھی اس کے ساتھ میں طواف کر رہا, اس نے یہ دعا سن لی, اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا, اس کے پاس جو کچھ تھا وہ سارا نکال کے اس کی جیب میں ڈالنے لگا. کیا کہا؟ کچھ کر لینا. کہو اللہ کے بندے اگر مجھے تجھ سے لینا ہوتا پھر اللہ کے گھر میں نہ آتا, باہر ہی تجھ سے مانگ لے گا, لیکن مجھے اللہ کے گھر میں آیا, مجھے اسی اللہ سے لینا ہے, تجھ سے مجھے نہیں لینا. بندہ جب اس کے اوپر اپنے کام کو ڈال دیتا ہے, وہ طواف سے اپنے اعمال سے فارغ ہو گیا, کچھ دیر کے بعد اعلان ہوتا ہے فلاں بن فلاں کہاں ہے, فلاں جگہ پر آ جائے. تھوڑی دیر کے بعد وہ بندہ وہاں پر پہنچتا ہے, وہ فلاں بن فلاں وہی جو مانگ رہا تھا. کہ تم وہ کہاں؟ کہ تمہارے چچا کا انتقال ہو گیا ہے اور تمہارے چچا کے یہاں جو لاکھوں کی پراپرٹی تھی, اولاد اس کی کوئی نہیں تھی, اس نے مرنے سے پہلے تمہارے لیے وصیت کر دی, یہ ساری پراپرٹی اس کو مل جائے گی. اس نے بندے کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلایا, اللہ نے وراثت کے ذریعے سے, ہدیے کے ذریعے سے اس کے پاس بھیج دیا. یہ وہی ہدیہ ادھر سے نہیں, اگر یہ ہاتھ پھیلا کر مانگ لیتا یہ سوال ہو جاتا, اور سوال کے بارے میں کہا السوال ذلہ, سوال کرنا ذلت ہے. ید العلیٰ خیر من ید السفلیٰ, دینے والا ہاتھ اچھا ہوتا ہے, بہتر ہوتا ہے لینے والے کے ہاتھ سے. ایک بھکاری نے لطیفہ, ایک بھکاری نے جب یہ سنا ید العلیٰ خیر من ید السفلیٰ, نیچے کے ہاتھ سے اوپر والا ہاتھ بہتر ہوتا ہے, جو بندہ اپنے دماغ سے اللہ رسول کے کلام کو دماغ سے
सोचने और समझने की कोशिश करता है तो ये उल्टी पुल्टी ताबीले करता है। वो गया मांगने वाला, मांग कर कहे भाई मुझे दे दो। अब मांगने वाला यूं हाथ फैला देता है, झोली फैला देता है, डाल दो इसमें, दे दो उसमें, तो बंदा जेब से निकालता है, दे देता है। तो उसने क्या किया, उसने कहा जब वो देने के लिए आ गया तो उसने बजाय यूं हाथ रखने के, वो दे रहा था ऐसे, उसने ऊपर से हाथ लिया और यूं उसके हाथ से उठा लिया। कहा मैं उस हदीस का विस्तार कर गया, ऊपर वाला हाथ बेहतर होता है नीचे वाले के हाथ से। असल मतलब यहाँ नीचे और ऊपर ये वाला नहीं है, इसका मतलब था देने वाला हाथ बेहतर होता है लेने वाले के हाथ से। तो सवाल तो बंदे के सामने बंदा करेगा तो कभी वो भरता नहीं है, लेकिन अल्लाह के सामने जब बंदा सवाल करता है तो अल्लाह पाक उसकी जेब को, उसके पेट के, उसके घर को, सबको भर लेते हैं। अल्लाह पाक माल के अंदर यूं बरकत कर देते हैं कि 2000 में 20,000 का जो खर्चा चलने वाला था वो अल्लाह पाक को चला देते हैं। इन आइमा को, इन उलमा को, इन मुदर्रिसीन को, इन मकतब वालों को, इन मुअज्जिनों को जो हम लोग कफाफ देते हैं उसके लिए हदीये की नियत कर लेंगे, ताकि ये जो अजान पढ़ेंगे, ये जो अलिबाता साहब पढ़ाएंगे, जो जो नमाज पढ़ाएंगे, वो सब में हमारा हिस्सा रहेगा और आखिरत में हमें इसका बदल मिलेगा। अपनी नमाज पढ़ेंगे इसका भी सवाब मिलेगा, लेकिन ये इमाम साहब, ये मुदर्रिस साहब, ये मुअज्जिन साहब, ये खतीब साहब जो कुछ बयान करेगा, जो कुछ पढ़े लिखेगा, उसका सवाब मुझे भी मिल जाएगा। अच्छा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं, अब ये हवा बन गई है, हिमायत में आ जाते हैं, देखो आपकी तनख्वाहें कम है, आपको तनख्वाहों का मुतालबा करना चाहिए। ये मुतालबा मैं जाती तौर पर मुतालबा करना चाहिए, इसके हक में नहीं, लेकिन जम्मू और अतराफ जम्मू और जम्मू से अलग, जम्मू की पोजीशन कुछ और है, कश्मीर की पोजीशन कुछ और है। यहां हमें कभी कभी औकाफ के सामने या लोगों के सामने इस बात को रखना पड़ता है, क्यों, इसके पीछे बड़ा राज है। वो राज यह है कि मैं आपको डिस्ट्रिक्ट जम्मू की बात नहीं या अतराफ जम्मू की बात नहीं बताऊंगा, बल्कि जो तवी है, इस तवी से आप इधर सिटी की तरफ आ जाए, इधर अंफला को पीछे छोड़ दीजिए, नीचे से जीवन को छोड़ दीजिए और इधर से ऊपर चले मुबारक मंडी की तरफ जाए, बस इसको चारों तरफ से घेर लीजिए, इस जम्मू की करीम को, जम्मू की सिटी को, इस जम्मू सिटी के अंदर आपको ऐसी मस्जिदें मिल जाएंगी जो मस्जिद इमारत के अतबार से तो खड़ी है, नमाज पढ़ने के लिए एक मुख्तदी भी वहां पर मौजूद नहीं है। मैं कह रहा हूं बाहर की बात नहीं, इस सिटी के अंदर की, इस सिटी के अंदर की, बिल्कुल इस मरकजी जामिया मस्जिद से कुछ किलोमीटर नहीं, 1.5-2 किलोमीटर, 5 किलोमीटर के अंदर अंदर, 5 किलोमीटर है नहीं, ये मुबालगे में मैं कह रहा हूं, 5 किलोमीटर चारों तरफ से घूम जाइए, आपको ऐसी मस्जिदें मिल जाएंगी जहां पर मस्जिद की इमारत है, नमाज पढ़ने वाला कोई नहीं है। जब नमाज पढ़ने वाला कोई नहीं है तो मस्जिद को आबाद करना और करवाना ये मेरी आपकी जिम्मेदारी है। इन मस्जिदों को आबाद करवाने के लिए हम औकाफ इस्लामिया से या अवामुन नास से दरखास्त करते हैं, आप यहां पर इमाम को मुतय्यन कर दीजिए। तकरीबन तमाम मस्जिदों में आइमा को मुतय्यन कर दिया गया है, लेकिन मुख्तदी कोई नहीं है। अगर यही मस्जिदें, यही इमारतें किसी और के कब्जे में होती है, हमारा दिल दुखता है। डिस्ट्रिक्ट जम्मू के अंदर मैंने ऐसे मस्जिदों के खंडारात देखे हैं जिन मस्जिदों के दीवारों पर लिखा है फुला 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 काजी शहर जम्मू, जम्मू शहर का काजी उस मस्जिद का इमाम रहा है। लेकिन आज जब हम उस मस्जिद के अंदर गए, वहां घास उगी हुई है, वहां मिट्टी के ढेर पड़े हुए हैं, वहां जानवर अंदर चले जाते, नमाज पढ़ने वाला कोई नहीं है।
एक मस्जिद को हमने देखा डिस्ट्रिक्ट जम्मू के अंदर, जिसको चारों तरफ से कद आदम के बराबर घास लगी हुई है, बाहर से ताला लगा हुआ है। हमने अंदर जाने की बड़ी कोशिश की, अंदर जाने की इजाजत नहीं मिली। क्या कल कयामत में मुझसे आपसे इसका मुतालबा नहीं होगा? मेरा घर खंडर हो जाए, मेरा घर टूट जाए, मेरे घर में सिरक लग जाए, मेरे घर के अंदर बदबू आ जाए, मैं कर्ज उठाता हूं, मैं भीख मांगता हूं, मेरे घर की सफाई हो जाए। मेरे रब का घर है, मेरे अल्लाह का घर है, जो वीरान पड़ा हुआ है, जो खंडर पड़ा हुआ है, जिस अल्लाह के घर में जानवर जाकर नजासत करके आते हैं, क्या मरने के बाद मेरा अल्लाह मुझसे यह सवाल नहीं करेगा? तुझे अपने घर की बड़ी टेंशन थी, तूने अपनी कोठी 1 करोड़ रुपये की बना ली, मेरे घर के लिए तेरे पास 10,000 भी नहीं थे। मेरे घर को कवर करने के लिए, जानवरों से हिफाजत करने के लिए क्या तू उसको टीन का दरवाजा भी नहीं लगा सकता था? ठीक है, नमाज नहीं होती थी, क्या जानवरों की नजासत से रोकने के लिए क्या तेरे पास कोई ताकत नहीं थी, कोई अथॉरिटी नहीं थी? जम्मू में रहकर हम ये सारा बोझ औकात पर डाल लेते हैं। ठीक है, ये औकात को करना चाहिए, लेकिन ये हम सब की जिम्मेदारी बनती है। खास तौर पर मैं उन लोगों से इल्तिजा और दरखास्त करता हूं जिनको अल्लाह पाक ने दुनियावी एतबार से कोई रुतबा दिया है, कोई हौसला दिया है, कोई ओहदा दिया है, कोई मकाम दिया है, जिनके हाथों में कुछ पावरे हैं, जिनके हाथों में अल्लाह पाक ने पैसा दिया है, जिनके हाथ में अल्लाह पाक ने कुछ कुर्सियां दी है, उनको चाहिए ऐसी मस्जिदों को साफ सुथरा करवा के किसी बंदे को वहां बिठाए जो अल्लाह और उसके रसूल का नाम वहां को ले ले। एक परेशानी हम लोगों को और भी होती है, जहां कहीं मस्जिद खुल गई सारी बोर्ड से भी करा सो, अरे बंदा वहां कोई भी नहीं है, इतना बड़ा स्पीकर लगाने की क्या जरूरत है तुझे? फिर चारों तरफ से बातें होनी, खुद तो हम खुद कर रहे ना, जहां स्पीकर की जितनी जरूरत है उतना उसका इस्तेमाल होना चाहिए। इन स्पीकरों का भी गलत और नाजायज इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। जहां तक मुझे आवाज पहुंचाने की जरूरत है बस वहां तक पहुंचे। मेरी इस मस्जिद की अतराफ में 10 गांव तक मुझे आवाज पहुंचानी है और मैं इतना बड़ा स्पीकर लगा लेता हूं पूरा डिस्ट्रिक्ट जम्मू घूम जाए, ऐसा भी नहीं करना है। जहां पर मस्जिद अल्लाह का घर खुल गया है, इस इमाम इस मस्जिद को रखकर हमें कफाफ भी देना है। जिस बंदे को हमने वक्फ कर दिया इस अल्लाह के घर को आबाद करने के लिए, या अगर जम्मू सिटी के अंदर बैठा है, या अगर जंगल और बियाबान के अंदर बैठा है, अल्लाह के घर को आबाद करने के लिए इस बंदे की निगरानी करना, इस बंदे की हौसला अफजाई करना, इस बंदे की खिदमत करना, ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी बनती है। सिर्फ मुझे अपनी मस्जिद की जिम्मेदारी नहीं है, जहां पर अल्लाह के घर को जो जरूरत है उसको पूरा करना यह हम सब की जिम्मेदारी है। जम्मू से बाहर जाइए, वहां के हालात कुछ और है, वहां आबादियां हैं, वहां कदम कदम पर आपको मस्जिदें मिलेंगी और वहां के आइमा भी हैं, उनको खाने के लिए रहने के लिए तनख्वाहों के बरसे आला इंतजाम। लेकिन जम्मू और जम्मू की यात्रा पे जो आइमा हजरात खिदमत कर रहे हैं, मैं ये समझता हूं वो वक्त के सबसे बड़े वली है। कोई माने या ना माने, जो बंदा अपने घर को छोड़ के आया है, अपने बिजनेस को छोड़ के आया है, कारोबार को छोड़ के आया, सिर्फ अल्लाह के घर को आबाद करने के लिए, बताओ विलायत के लिए क्या चाहिए? विलायत के लिए 50 मीटर की पकड़ चाहिए? विलायत के लिए ऐसा जुब्बा कुब्बा चाहिए जो मेरे पैरों तले होता जा रहा हो? विलायत के लिए 1,000 की तस्बीह चाहिए? विलायत इसका नाम नहीं है। विलायत जिन चीजों का नाम है वो हम भूल गए। अल्लाह वाले जो औलिया इकराम हुआ करते थे वो एक झोपड़ी में जिंदगी गुजारते थे। ऐसे
اللہ والے ایسے ولی اللہ گزرے جن کو دنیا میں کوئی جانتا ہی نہیں تھا. یہ علماء کرام, یہ حفاظ, یہ قراء اگر تجارت کرنا چاہیں گے انشاءاللہ سب سے بہترین تجارت کریں گے. طاقت بھی ہے, تجربہ بھی ہے, علم بھی ہے, اور دوسروں سے معاملت کرنے کا شوق اور جذبہ بھی ہے, لیکن سب کچھ اس لیے چھوڑ دیتے ہیں اگر میں ان دھندوں میں پڑ گیا پھر میں وقت پر مسجد میں نہیں پہنچ سکتا ہوں, پھر میں وقت پر نماز نہیں پڑھا سکتا ہوں, مجھے وقت کی پابندی کرنی ہے. اس لیے جموں کے رہنے والوں سے اور جموں کے اوقاف سے کبھی کبھی ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں ان مسجدوں کی طرف. مؤذن تو ہوتا نہیں ہے تنے تنہا امام, وہی مؤذن بھی ہے, وہی امام بھی ہے, وہی چوکیدار بھی ہے, وہی تالا بند کرنے والا بھی ہے, وہی سفر, سارے کام اس نے کرنے ہیں. اور اوقاف اسلامیہ جموں اس کو 1500 روپیہ دے کر بہت بڑا احسان کر. اور اگر عوام اللہ سے کہتے ہیں تو بندہ اوقاف بھی ہو چکا. اس کی طرف یہ ہمیں دیکھ بھال, یہ ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت ہے. ہر امام کے لیے میں تنخواہ مانگنے کا بالکل قائل نہیں ہوں. ہر امام کو تنخواہ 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 کے لیے کوئی امام نہیں پڑھاتا ہے. وہ اللہ کی رضا کے لیے اگر پڑھا رہا تو پڑھا رہا ہے, اللہ اس کی مدد کرے گی. اگر کوئی امام تنخواہ کے لیے پڑھائے گا تو اپنا بھی بیڑا غرق, نماز کا بیڑا غرق, مقتدی کا بیڑا غرق. لیکن جہاں مجھے دکھ رہا ہے, مجھے پتا چل رہا ہے یہاں پر مجھے اس امام کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے, وہاں پر عوام کو بھی کرنی چاہیے, ڈپارٹمنٹوں کو بھی کرنا چاہیے, عہدیداروں کو بھی اس کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. ان ائمہ حضرات کو ہم ترغیب دیتے رہتے ہیں, تم یہ کام بھی چھوڑ دو, یہ کام بھی چھوڑ دو, مسجدوں کی طرف چلے جاؤ, مسجدوں کی طرف پوری توجہ دو, تو جب یہ بیچارے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں ہم سب کو بھی اس کی طرف توجہ کرنے کی خاص طور پر ضرورت ہے. اور خاص طور پر میری اور مساجد کی طرف آپ حضرات کی توجہ مبذول کرائی ہے. نہیں معلوم ہوگا, میں انشاءاللہ نماز کے بعد آپ کو ایسی مسجدیں بتا بھی دوں گا, دکھا بھی دوں گا, اور بہت سارے ہمارے حضرات جانتے بھی ہوں گے ان مسجدوں میں جانا چاہیے, کبھی کبھی نماز وہاں جا کر بھی پڑھ لینی چاہیے. ٹھیک ہے, بڑی مسجد میں آپ کو زیادہ ثواب ضرور ملے گا, لیکن چھوٹی مسجدوں میں جہاں کوئی نہیں صرف ثواب کے چکر میں بڑی مسجد میں آ جاتے, چھوٹی مسجدوں میں اس لیے نماز پڑھیں گے یہ مسجد آباد رہے گی انشاءاللہ, اللہ پاک وہاں وہی ثواب دے دیں گے جو آپ کو بڑی مسجد میں ملنا ہے. ایک تو نمازیں بھی ایسی مسجدوں میں پڑھنے کی کوشش کریں, اور وہاں جا کر ان ائمہ حضرات کی حوصلہ افزائی کریں, کچھ خدمت کریں. اس بیچارے کو کھانا بھی ہے, بچے بھی پالنے ہیں, رہنا بھی ہے, رہنے کے لیے کوئی انتظام نہیں ہے. افسوس ہوتا ہے جموں کی مساجد کے اطراف میں بڑی پراپرٹیاں مسجدوں کے ساتھ میں, وہ دکانوں کی نظر ہو گئی ہے, وہ بلڈنگوں کی نظر ہو گئی ہے, وہ لوگوں کی رہائش کی نظر ہو گئی ہے, لیکن جموں میں رہنے کے لیے ائمہ حضرات کے لیے رہائش کا کوئی انتظام نہیں ہے. اس بیچارے نے کمرے پر کرایہ لینا ہے. ابھی 2 ہفتہ پہلے میں نے ایک امام صاحب کو پوچھا, آپ فلاں جگہ پر نماز نہیں پڑھاتے ہو؟ کہتے ہیں نماز پوچھو سوا مگر حجر میں اور عشاء میں کبھی کبھی کوتاہی ہو جاتی. میں نے تو کیوں کوتاہی ہو جاتی ہے؟ کہ وہ فلاں جگہ سے آنا ہوتا ہے. بیچارہ اتنی دور سے کہا کیوں؟ کہا وہاں اپنے کزن کے ساتھ رہتا ہوں, اگر اکیلا کمرہ کرائے پر لوں گا, آپ جانتے ہو 3-4 ہزار سے کم کوئی کمرہ ملتا نہیں ہے. ہم دو بھائی مل جل کر اس کمرے میں رہتے, مل جل کر کھاتے ہیں, جیسا خرچہ کم پڑ جاتا ہے وہاں سے آ جاتا ہوں, کوشش کرتا ہوں, لیکن کبھی کبھار صبح کو کتوں کے ڈر سے کسی اور وجہ سے نہیں آ پاتا ہوں, لیکن دن میں آ جاتا ہوں. کیا ان لوگوں کے لیے ہمیں رہنے کا انتظام نہیں کرنا چاہیے؟ یہ جو پراپرٹیوں پر پراپرٹیاں بنائی جا رہی ہیں, بلڈنگوں پر بلڈنگیں بنائی جا رہی ہیں, مال پر مال بنائے جا رہے ہیں, دکانوں پر دکانیں بنائی جا رہی ہیں, یہ کب قیامت کے دن تم لوگوں کے لیے وبال جان بن جائے گی. جس کے لیے وقت پراپرٹی کی, جس کے لیے واقف نے اس زمین کو, اس مکان کو, اس دکان کو کس کے لیے وقف کیا تھا؟ یہ مال بنانے کے لیے نہیں, یہ دکانیں بنانے کے لیے نہیں, آپ کا کالج بنانے کے لیے نہیں, اس نے تو دین کے لیے وقف کیا تھا, اور دین کا بیڑا غرق کیا, دنیا کمائی جا رہی ہے.
इसके लिए इंतजामिया को भी सोचना है, आवाम को भी सोचना है। अगर ये नहीं चारों के लिए रहने के लिए वहां कमरे हो जाएंगे, 24 घंटे बाहर अगर कम से कम उनका रेंट तो कम हो जाएगा, वहां पर खा पी कर वो अपना खाना बनाकर और नमाज वक्त पर पढ़ा सकते हैं, वगैरह को आगे पीछे जाना पड़ता है। मस्जिद अगर गैर आबाद हो जाती, हम तो अपने इमामों को बेचारों को डांटते रहते हैं वक्त पर जाया करो, वक्त पर जाया करो, लेकिन अवामुन्नास को, इंतजामिया को इसके बारे में बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत है। अल्लाह पाक मुझे और आपको दीन के लिए अपने माल को, जान को, औकात को लगाने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।